अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन में कहेंगे खुशामदीद। सबसे पहले बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान के गिलगित में अपोजिशन को बाउंसर्स की आज़ादी परेड से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने साफ साफ बता दिया कि अपोजिशन को अब कोई रिलीफ नहीं दिया जाएगा। उनका कहना था कि अपोजिशन के मफादात अब मुल्की मफादात के ताबे नहीं रहे। कौम देखेगी किसकी टांगें कांपती हैं और किसके माथे पर पसीना आता है। ये डाकू अब शोर मचा रहे हैं, जिसका मतलब है कि मेरी सिलेक्शन ठीक थी। आने वाले दिनों में आप देखेंगे किसकी टांगें कांपती हैं और किसके माथे पे पसीना आता है। आज हम पाकिस्तान के मीर जाफर, मीर सादिक और मीर रियाज सादिकों को देख रहे हैं। ये वो लोग हैं जो आज नरेंद्र मोदी की ज़बान बोल रहे हैं। इनका जो इंटरेस्ट है वो पाकिस्तान के इंटरेस्ट के खिलाफ है। ये आज साबित हो रहा है। सब इकट्ठे भी हो गए। पहले इन्होंने मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश की, अब इन्होंने पाकिस्तानी फौज की तरफ, पाकिस्तान के आर्मी चीफ, ISI के चीफ के ऊपर अब इन्होंने बंदूकें तानी हुई। इसका मतलब मैंने बिल्कुल ठीक इनको मुंतखब किया। ये मेरी सिलेक्शन बिल्कुल ठीक थी, क्योंकि अगर ये डाकू उनके खिलाफ बोल रहे हैं इसका मतलब वो ठीक लोग हैं। ये चाहते हैं किसी ना किसी तरह मुझे ब्लैकमेल करें और मैं इनको एहनारो दे दूं, इनको माफ़ कर दूं जो इन्होंने इस मुल्क का पैसा चुराया। इमरान खान कभी इन डाकुओं को माफ़ नहीं करेगा। अब तक मेरा पूरा जोर था माशियत ठीक करने का, लेकिन अब मैं कानून की बालादस्ती के ऊपर उतना ही जोर लगाऊंगा। जो स्टेट के इदारे हैं इनको अब मैं खुद देखूंगा। ताकतवर मुजरिम जो इस मुल्क को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं, इनको कानून के नीचे लेके आएं। मरियम नवाज ने शेर जवान तहरीक का आगाज कर दिया। लाहौर में तकरीब से खिताब में कहा कि अगर नवाज शरीफ का बयानिया आइन से हट कर हो तो अवाम साथ ना दें। ये भी कहा कि हमें कभी भी वर्दी पर इल्ज़ाम नहीं लगाना, बल्कि उसे दागदार करने और उसकी आड़ लेने वाले 2-4 लोगों को बेनकाब करना है। मरियम नवाज ने वाज़े किया कि कोई आसमान से नहीं उतरा, सबको जवाब देना पड़ेगा। आइन को जूतों तले रोंदने वालों को निशाने इबरत बनाना होगा। गुलामी वो पर्दा है जो हमारे ज़हनों पे डाल दिया जाता है। आपका हक भीख की तरह दिया जाए, तो ये चीज़ ना नवाज शरीफ को मंजूर है, ना मरियम नवाज को मंजूर है। मैं सुबह 6:30 बजे अपने कमरे में सोई हूँ। मेरा दरवाज़ा तोड़ के ये कमरे के अंदर आ गए। अगर हमने इस पे आवाज़ ना उठाई तो ये पाकिस्तान के हर घर में यही चीज़ पहुँचेगी। फिर आपको बचाने वाला कोई नहीं होगा। नवाज शरीफ का एक भी मुतालबा आइन से मुतसादिम है तो ना नवाज शरीफ का साथ देना, ना मरियम नवाज का साथ देना। ये जो सिलेक्टेड हुक्मरान है इमरान खान, वो कहते हैं कि एक जज को ऑपोजिशन बड़ा चढ़ा रही है। जानते हो ना कि काजी फाइज ईसा को किसने निकालने की साजिश की थी और क्यों की थी? हमने वर्दी के ऊपर इल्जाम नहीं लगाना, पहचानना है उस वर्दी को दागदार करने वाले 2 या 3 किरदार कौन से हैं। तो उन किरदारों को फिर हमने वर्दी की आड़ नहीं लेने देनी। जनरल आसिम सलीम बाजवा, कौम के नौजवान आपसे ये सवाल कर रहे हैं, आपके पास खरबों की जायदादें कहाँ से आई? आप एक नौकरी पेशा होने के बावजूद पूरी दुनिया में फैली हुई जायदादें कैसे बना गए? आसमान से यहाँ कोई नहीं उतरा, सबको जवाब देना पड़ेगा। पाकिस्तान की जो सबज किताब है, इसको जूतों के नीचे रोंदने वालों को सजा दो, उनको निशाने इबरत बनाओ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने गिलगित बल्तिस्तान को सूबे की हैसियत देने का ऐलान कर दिया। कहते हैं सूबाई हैसियत गिलगित बल्तिस्तान के लोगों का देरीना मुतालबा था जो पूरा हो गया। जब तक वज़ीर आज़म हूँ, कोशिश होगी यौम आज़ादी गिलगित के लोगों के साथ मनाऊं। वज़ीर आज़म इमरान खान का गिलगित बिल्तिस्तान का दौरा। आज़ादी परेड से खिताब में कहा कि आज के दिन गिलगित बिल्तिस्तान के अवाम ने डोगरा राज से आज़ादी हासिल की थी। जो हमने फैसला किया है कि गिलगित बल्तिस्तान को प्रोविंशियल स्टेटस देना है, जो इनकी डिमांड थी बड़ी देर की, और ये UN सिक्योरिटी काउंसिल्स की रेजोल्यूशन के बीच में रखते हुए हमने फैसला किया है। इमरान खान ने कहा माशरे के कमजोर तबके को ऊपर लाना हुकूमत की तरजीह है। पैकेज की बात की और डेवलपमेंट की
वो मैं आज बात इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि इलेक्शंस के दिन है, लेकिन मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी, हमारी जो सारा डेवलपमेंट का प्रोग्राम है, वो जाएगा ही उस तरफ, उन इलाकों में जो पीछे रह गए। वजीर आजम ने सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि आज सिक्योरिटी फोर्सेस की वजह से ही मुल्क महफूज है। नरेंद्र मोदी की हुकूमत है, प्लान किया हुआ था कि शिया और सुन्नी के आलमों को कत्ल करवाएं ताकि इंतशार फैले, और वो भी मैं आज दाद देता हूं अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज को कि जिन्होंने इनके प्रोग्राम थे इंतशार फैलाने के, वो पाश किए। इमरान खान का कहना था कि एक मजबूत फौज मुल्क की सालमियत और खुद मुख्तारी के लिए नागुज़ीर है। गिलगित बल्तिस्तान को सूबा कौन बनाएगा? वजीर आजम इमरान खान के ऐलान के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी भी इंतखाबी मैदान में अपना मंशूर उठाकर ले आए। कहने लगे, हमारे तो मंशूर में पहले से गिलगित को सूबा बनाना शामिल है। इमरान खान ने इलेक्शन 2018 से पहले मुल्तान जाकर भी सूबा बनाने का वादा किया था। आज पूछें मुल्तान वालों से कि उनके सूबे का क्या बना। अचानक उनको याद आया कि हमें गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाना है। अगर ये आपका वादा है तो जनवरी में आप ही का कैबिनेट ने ये फैसला को मुस्तरद क्यों किया? 2018 के इलेक्शन से पहले मुल्तान पहुंच के कहता है कि मैं जनूबी पंजाब को सूबा दिलवाऊंगा। अब आज पूछे बाबतपुर के अवाम से आपका सूबा का क्या बना? वो नहीं जानते हैं कि भुट्टो के चाहने वाले बीबी शहीद के जियाले आपके धोखे में नहीं आएंगे। इलेक्शन के दौरान हमें अचानक ख्याल नहीं आया। इस मंशूर में लिखा है कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को सूबा चाहिए। हम किसी के इशारे पे नहीं चलते, हम अवाम के मुतालबात पे चलते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि सिर्फ और सिर्फ सियासी मुखालफीन के पीछे पड़े, सियासी मुखालफीन को दबाव में डालने के लिए बंद करे, करप्शन सियासतदान करे, कोई जज करे, कोई जनरल करे। हम सबको एक कानून के मुताबिक उनका एहतसाब करें। क्या पीपल्स पार्टी के चेयरमैन अपनी ही पार्टी की तारीख से लाइल्म है? बिलावल भुट्टो 1970 से 1994 तक पीपल्स पार्टी के 3 बार इख्तिदार की तारीख भूल गए। 2008 के बजाय 2009 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनाने का जिक्र किया। गिलगित में खिताब करते हुए उन्होंने क्या कहा, आइए सुनते हैं। सवाल पूछते हैं कि ऐसा क्या है कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हुकूक सिर्फ तब मिलती है जब पीपल्स पार्टी हुकूमत में हो। जब पीपल्स पार्टी हुकूमत में नहीं होती तो आप भूल जाते हैं 1970 से लेके 1994 तक आपके हुकूक में कोई इजाफा नहीं हुआ, आपके लिए कोई काम नहीं हुआ। 1994 से लेके 2009 तक किसी ने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के ना हुकूक में इजाफा किया, ना यहाँ की मीशत में काम हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई 2009 में। वज़ीर आज़म इमरान खान के गिलगित के दौरे पर अपोजिशन जमातों ने एतराज़ उठा दिया। एहसन इकबाल कहते हैं कि ये क़ब्ल इंतखाब धांधली हो रही है, इलेक्शन कमीशन इन्हें शोकॉज नोटिस जारी करे। शरी रहमान बोली, इमरान खान इलेक्शन एक्ट 2017 की खुली खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। इमरान खान की बातें खुद उनको कटहरे में खड़ा कर सकती हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरा गिलगित, अपोजिशन जमातों ने ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगा दिया। नून लीग के रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं ये क़ब्ल इंतखाब धांधली है। आज वज़ीर आज़म भी PTI की इलेक्शन कैंपेन के लिए खुद गिलगित बल्तिस्तान चले गए। ये तय किया गया था कि वफाकी हुकूमत का कोई ओहदेदार इंतखाबात के दौरान गिलगित बल्तिस्तान में दाखिल नहीं होगा ताकि वो इंतखाबी अमल पे असरअंदाज ना हो सके। पीपल्स पार्टी की शहरी रहमान ने भी इमरान खान की गिलगित में मौजूदगी पर एतराज़ किया। प्राइम मिनिस्टर हर रूल, हर कायदे, हर ज़ाब्ते का और इलेक्शन एक्ट 2017 की खुली खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। वो खुद कानून तोड़ रहे हैं और इस वक्त ये जो बातें कर रहे हैं
وہ بذات خود اس وقت ان کو کٹہرے میں کھڑا کر سکتی ہیں۔ شہری رحمان نے وزیر اعظم کی تقریر پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان سیاسی مخالفین کو غداری کے سرٹیفکیٹ دینا بند کریں۔ نون لیگ کی ترجمان مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ عمران خان وزیر اعظم ہاؤس سے اپنا بوریا بستر گول کر لیں اور جاتے ہوئے اپنے ترجمانوں کو بھی ساتھ لے جانا نہ بھولیں۔ مال روڈ پر غداری کے پوسٹر لگانے والے سن لیں، اگر سردار ایاز صادق محب وطن نہیں تو کوئی بھی محب وطن نہیں۔ کبھی منہ پر ہاتھ پھیر کر دھمکی دیتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ میں دیکھ لوں گا اگلے آنے والے دنوں میں ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، میں نے سوچ لیا ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں اپنا بوریا بسترا وزیر اعظم ہاؤس جس پہ آپ کو مسلط کیا گیا ہے وہاں سے باندھ لیں۔ کرائے کے ترجمان ان کو ساتھ لے جانا نہ بھولیے گا، کیونکہ یہاں ان کے ساتھ جو ہوگا وہ پاکستان کی عوام فیصلہ کر چکی ہے۔ آپ ووٹ چوری کر آئے، آر ٹی ایس بٹھا کر آپ کو مسلط کیا گیا، ملک کی معیشت تباہ ہو گئی، ملک کا روزگار تباہ ہو گیا، ملک کا آٹا چینی چوری ہو گیا۔ اداروں کے پیچھے چھپنے والا، اداروں کو اپنی سیاست کے لیے استعمال کرنے والا، اپنی نااہلی اپنی نالائکی کو اداروں پر ڈالنے والا اداروں کو ٹھیک کرنے کی بات نہ کرے۔ چیف آف آرمی سٹاف نے ذاتی طور پر کہا تھا کہ اس کی رپورٹ آئے گی 10 دنوں کے اندر۔ آج 14 دن گزر گئے، ایاز صادق صاحب کے خلاف مال روڈ پہ غداری کے بینر محب الوطن پاکستانی جس نے لگائے ہیں۔ ایاز صادق محب الوطن نہیں ہے تو کوئی محب الوطن نہیں۔ ایاز صادق کے متنازع بیان پر پیپلز پارٹی کے رہنما اعتزاز احسن نے کہا کہ ایاز صادق کا لہجہ بتا رہا ہے کہ وہ کسی اور کی زبان بول رہے ہیں۔ میاں نواز شریف کی بیان بازی کا مقصد مریم نواز کو لندن بلوانا اور اپنی دولت بچانا ہے۔ سما کے نمائندہ خصوصی عباس شبیر کو انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کا درخواست ضمانت واپس لینا ظاہر کرتا ہے کہ وہ اپنی گیم کھیل رہے ہیں۔ جہاں تک ایاز صادق کا تعلق ہے، میں ایک چیز کہتا جاؤں کہ وہ ویسے بڑا نفیس شخص ہے۔ جو کچھ اس نے کہا ہے وہ مجھے تو لگتا ہے کہ کوئی نواز شریف کے لہجے سے زیادہ لہجہ ملتا ہے۔ ابھی لندن کو ہم نے گرایا اس کے جہاز سے، اس کو بھی ساتھ، اور پاکستان نے اقوام متحدہ کی قراردادوں کو پاسداری کرتے ہوئے اس کو واپس کیا۔ اگر اس میں کوئی ڈھیل آئے گی تو اس سے پاکستان کو نقصان تو ہوگا۔ نواز شریف اس وقت للکار رہا ہے انفرادی نام لے کر۔ نواز شریف سب سے پہلے تو ظاہر ہے مریم بی بی کو یہاں سے انگلستان لے جانا چاہتے ہیں، دوسری وہ اپنی دولت ساری بچانا چاہتے ہیں۔ شہباز اب اپنی گیم کھیل رہے ہیں۔ کوئی وجہ تو ہے کہ شہباز شریف نے اپنی درخواست ضمانت واپس لیتے ہیں، خود واپس لیتے ہیں، رضاکارانہ طور پر جیل میں رہنا چاہتے ہیں۔ نواز شریف کا بھی یہی موقف تھا، فوج کے ساتھ مل جل کے اور کھیلتے کام نکالنا چاہیے۔ زبیر کی ملاقاتوں کے بعد جب مایوسی ہوئی تو نواز شریف نے اپنا موقف بدلا۔ پیپلز پارٹی کی نفیسہ شاہ اپنے ہی رہنما کی رائے سے علیحدہ کھڑی ہو گئی۔ کہا اعتزاز احسن ہمارے رہنما ہیں مگر کئی بار وہ اپنی رائے پارٹی سے علیحدہ رکھتے ہیں۔ نون لیگ کے رانا تنویر نے اعتزاز احسن کے بیان کو نامناسب قرار دے دیا۔ کہا نواز دشمنی میں اتنا آگے نہیں جانا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما اعتزاز احسن کا سما کو خصوصی انٹرویو۔ اعتزاز احسن نون لیگ کی سیاست پر کھل کر بولے مگر ان کی اپنی ہی جماعت ان کے موقف سے متفق نہیں۔ نفیسہ شاہ کہتی ہیں اعتزاز احسن کئی بار الگ رائے رکھتے ہیں۔ جو حکومت وقت کے منسٹرز ہیں اتنی لاپرواہی سے بولتے ہیں، بات ایک کرنا چاہتے ہیں نکل کے کوئی اور جاتی ہے۔ تو سردار ایاز صادق ایک منجھے ہوئے سیاستدان ہے، اگر انہوں نے کوئی ایسی بات کی ہے تو انہوں نے اس کی بہت ہی تفصیل سے اس کی وضاحت پیش کی ہے۔ نون لیگ کے رانا تنویر نے اعتزاز احسن کے بیان کو نامناسب قرار دیا۔ اپنی پارٹی سے بھی وہ ہٹ کر بات کرتے ہیں اور کچھ عجیب سی اور نکالتے ہیں چیزیں، تھوڑا سا اتنی وہ آگے نہیں جانا چاہیے نواز دشمنی میں یا پی ایم ایل این کی دشمنی میں۔ رانا تنویر کا کہنا تھا کہ چیزوں کو گہرائی میں جا کر دیکھنا چاہیے، شور شرابہ کرنے سے معاملات خراب ہوتے ہیں۔
تحریک انصاف کے رہنما خرمشیر زمان کہتے ہیں کہ عدالتوں اور پاک فوج کے خلاف کسی کو بولنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ سوال اٹھایا کہ ایاز صادق اب تک سلاخوں کے پیچھے کیوں نہیں؟ ناراضگی میری اپنی حکومت سے ہے کہ وہ کیوں ابھی تک سلاخوں کے پیچھے نہیں ہے۔ اس کو سلاخوں کے پیچھے ہونا چاہیے۔ جو شخص ہماری افواج کے اوپر، ہمارے اداروں کے اوپر، ہماری آرمی کے اوپر اس طرح کے الفاظ استعمال کرے گا، بیانیہ استعمال کرے گا بھارت کا، مودی کا، ہم اسے معاف نہیں کریں گے۔ یہ میسج آج پورے کراچی کا، جو پورا کراچی باہر نکلا ہے، وہ یہی کہنے کے لیے نکلا ہے کہ ہم نہیں کسی کو اجازت دیں گے ہمارے اداروں کو، ہماری افواج کے اوپر، ہماری عدالتوں کے اوپر کوئی نظر اٹھائے۔ جو نظر اٹھائے گا اس کی آنکھیں نکالیں گے۔ مراد سعید کا کہنا ہے اپوزیشن رہنما بیرونی طاقتوں کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہے، ملکی سلامتی کے خلاف ان کی سازشیں کبھی کامیاب نہیں ہوں گی۔ پریس کانفرنس کے دوران بھارتی پائلٹ ابھینندن کی گرفتاری کی ویڈیو بھی دکھا دی۔ یہ بھی کہا کہ کلبھوشن کا پاکستان میں دہشت گردی سے متعلق اعترافی بیان آج بھی ثبوت کے طور پر موجود ہے، تاریخ مسخ نہیں ہونے دیں گے۔ اسلام آباد سے رپورٹ کر رہے ہیں شہزاد علی۔ وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس، بولے اپوزیشن رہنما بیرونی طاقتوں کے ایما پر پاکستان مخالف سازشوں میں مصروف ہیں، بھارتی پائلٹ کی گرفتاری کی ویڈیو بھی دکھا دی۔ مراد سعید نے کہا ٹھوس ثبوت کے باوجود ایاز صادق کا بیان ملکی سلامتی پر حملہ نہیں تو اور کیا ہے۔ انڈین میڈیا اپنے لوگوں سے اپیل کر رہے کہ اس ویڈیو کو آپ آگے نہ بھیجیں، آپ اس کو ڈیلیٹ کر دیں۔ یہ مناظر ہر انڈین کے ذہنوں پہ چسپاں ہے۔ ابھی پارلیمنٹ میں حالیہ جو گفتگو کی گئی جو تاریخ کو مسخ کرنے کے لیے تھی۔ وفاقی وزیر نے کہا نواز شریف نے مودی سے دوستی نبھائی جبکہ وزیراعظم عمران خان پاکستان کا مقدمہ لڑ رہے ہیں۔ انڈیا کا بھی یہ خیال ہوگا، نواز شریف نے ان کی عادتیں خراب کر دی تھی۔ جب انڈیا نے جارحیت کی کوشش کی، ان کو عمران خان نے اور پاکستان کی افواج نے بھرپور جواب دیا۔ مراد سعید کا کہنا تھا کہ ملکی سلامتی کے لیے تمام پاکستانی متحد ہیں، دشمن کی سازشوں کو خاک میں ملایا جائے گا۔ کیمرمین عثمان چیمہ کے ساتھ شہزاد علی، سما، اسلام آباد۔ والد، دادا اور چچا کے قتل پر انصاف مانگنے والی لڑکی پر بے نظیر بھٹو کے مزار کے دروازے بند کر دیے گئے۔ ام رباب کو پیپلز پارٹی کے قائدین کے مزارات پر جانے نہیں دیا گیا۔ نوید لاڑک کی رپورٹ دیکھیے۔ ننگے پاؤں انصاف کے لیے در بدر گھومنے والی ام رباب، باپ، دادا اور چاچا کے قاتلوں کی عدم گرفتاری پر احتجاج ریکارڈ کرانے گڑھی خدا بخش پہنچی، جہاں کارکنوں کی ہر پل چہل پہل رہتی تھی۔ آج ایک لڑکی کی آمد پر پولیس کی جانب سے بھٹو کے مزار کے گیٹ بند کر دیے گئے۔ سینکڑوں مظاہرین گیٹ کھلنے کا انتظار کرتے رہے۔ یہ سندھ کے لوگوں کو بیوقوف سمجھتے ہیں، ہم اتنے بیوقوف نہیں ہیں، ہم پڑھے لکھے ہیں، ہم آپ کی غلامی نہیں کریں گے۔ اور محترمہ بے نظیر صاحبہ کے پاس میں اپنا درد لے کر آئی تھی، پر آج ان کی پوری قیادت کو مجھ 21 سالہ بچی سے خوف ہے، اس لیے انہوں نے یہ دروازے بند کر دیے ہیں۔ ام رباب نے احتجاجاً مزار کے باہر دھرنا دے دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جلوس کی آمد پر کسی تصادم کے پیش نظر انتظامیہ نے گیٹ بند کیا، مگر سندھ حکومت ہے کہ میں نہ مانوں کی رٹ لگائے رکھی ہے۔ مزار پہ کبھی بھی کسی کو نہ روکا جاتا ہے نہ ٹوکا جاتا ہے۔ کچھ ٹائمنگ ہوتے ہیں جب صفائی کے لیے، ستھرائی کے لیے گیٹ بند کیے جاتے ہیں۔ انفارچونیٹلی اس ٹائمنگ پر میرے خیال سے میرے باپ صاحبہ پہنچتی ہیں۔ ام رباب کے والد، دادا اور چچا کو مخالفین نے جنوری 2018 میں قتل کر دیا تھا۔ نوید لاڑک، سما، لاڑکانہ۔ ام رباب کو بے نظیر کے مزار پر جانے سے روکنے پر سندھ کی اپوزیشن جماعتوں نے بھی شدید تنقید کی ہے۔ ام رباب کو بے نظیر بھٹو کے مزار پر کیوں نہیں جانے دیا گیا؟ اپوزیشن جماعتیں سندھ حکومت پر برس پڑیں۔ حلیم عادل شیخ نے طنز کرتے ہوئے کہا، مریم نواز کے شوہر کی گرفتاری پر تو بلاول کا سر شرم سے جھک گیا تھا، لیکن افسوس کہ سندھ کی بیٹی کو ان کی اپنی حکومت نے بے نظیر کے مزار پر نہیں جانے دیا۔ مزار قائد کے اوپر ایک بدماش جا کر ان کی تقدس کی پامالی کرتا ہے، کوئی روکنے والا نہیں ہوتا۔ ایک نہتی لڑکی، ایک نہتی بیٹی فاتحہ خوانی کے لیے جب وہ بے نظیر بھٹو کے مزار پہ جاتی ہے تو اس کو روک لیا جاتا ہے۔ سما سے بات کرتے ہوئے نصرت سحر عباسی نے کہا، ام رباب حکومت کو شرم دلانے کے لیے مزار پر جانا چاہتی تھیں۔ صرف پاکستانی ہی نہیں، بے نظیر بھٹو کے مزار پر جانا ہر انسان کا حق ہے۔ یہ بے نظیر بھٹو صاحبہ پوری دنیا کی ایک لیڈر تھی، ان کا مزار بند کر دینا، ان کے مزار پر ام رباب کو نہ جانے دینا،
یہ ظاہر کر رہا ہے کہ ان کی سوچ کس قدر پست ہے۔ اپوزیشن رہنماؤں نے الزام لگایا رباب کے خاندان کے قتل میں پیپلز پارٹی رہنما ملوث ہیں، جنہیں بچانے کے لیے سندھ حکومت اور پولیس سب کچھ کر رہی ہے۔ کراچی میں جمشید روڈ پر مفتی عبداللہ پر ہونے والا حملہ لین دین کا معاملہ نکلا۔ گرفتار ملزم مدثر نے تحقیقاتی اداروں کو اپنا بیان ریکارڈ کروا دیا۔ اس حوالے سے رپورٹ کریں گے احمد رحمان خان۔ کراچی کے علاقے کلفٹن میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ مظاہرین نے فرانس کے خلاف نعرے بازی کی۔ اب سے کچھ دیر پہلے کی صورتحال جانتے ہیں سما کے نمائندے سلمان احمد سے۔ سلمان، اپڈیٹ کیجیے، کیا صورتحال تھی؟ آج مذہبی جماعتوں کی جانب سے ریلی نکالی گئی ہے جو فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت ہوئی ہے اس کے خلاف۔ سب سے پہلی ریلی ISO کی جانب سے نکالی گئی ہے۔ 3 تلوار تک یہاں پر ریلی پہنچی ہے، جہاں پر اس وقت میں موجود ہوں۔ بڑی تعداد میں خواتین موجود ہیں اور مرد حضرات موجود ہیں جو کہ فرانس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسری ریلی جماعت اسلامی کی جانب سے مزار قائد سے سی برج تک نکالی گئی اور وہاں پر بھی جو ہے وہ کارکنوں نے شدید احتجاج کیا فرانس کے خلاف اور ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جس میں جو ہے وہ مذمتی جو جملے درج تھے۔ اس کے علاوہ جو علماء ہیں اور جنہوں نے خطاب کیا ہے، رہنماؤں نے، جماعت اسلامی کے رہنماؤں نے، ISO کے رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے فرانس کے خلاف اور عالمی طاقتوں سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر اس حوالے سے ایکشن لیا جائے۔ سلمان احمد، اپڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کا شکریہ۔ کچھ بات کر لیتے ہیں مہنگائی کی۔ اعلانات کے باوجود کراچی کے بازاروں میں قیمتیں نیچے نہ آ سکیں۔ سبزی ہو یا پھل، خریداروں کی پہنچ سے سب کچھ دور ہو گیا۔ کوئی چیز بھی شہریوں کو سرکاری ریٹ پر نہیں مل رہی۔ شہری کہتے ہیں کوئی انہیں سستی اشیاء دلا دے۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں خورشید عالم۔ غریب کیا کھائے، مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ کر رکھ دی۔ سبزی خریدنا بھی محال ہو گیا۔ پیاز 58 کی جگہ 80 روپے کلو میں بیچی جا رہی ہے، جبکہ بھنڈی 73 کی جگہ 160 روپے کلو میں دستیاب ہے۔ ٹماٹر کا سرکاری نرخ 143 روپے ہے، مگر بازاروں میں یہ 200 روپے فی کلو میں بیچا جا رہا ہے۔ سبزیوں کی قیمتیں دیکھ کر خریداروں کے بھی ہوش اڑ گئے۔ ہر چیز مہنگی ہے، کوئی چیز سستی نہیں ہے۔ پیٹرول مہنگا ہے، پیاز مہنگی، ٹماٹر مہنگا، جو چیز لیں گے سب مہنگی ہے۔ اب ڈبل پیسوں میں چیزیں مل رہی ہیں۔ مافیا ہے، انویسٹر بیٹھا ہوا ہے، گھما رہا ہے پیسے، کبھی پیٹرول پہ آ جاتا ہے، کبھی گولڈ پہ آ جاتا ہے، کبھی سبزی پہ آ جاتا ہے۔ کوئی کام تو ان کو ہے نہیں، اربوں روپے لے کے دما کے بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، پرانے سیاستدان۔ بازار آنے والے خریدار اب صرف ایک سوال کرتے ہیں کہ کون ہے جو انہیں مہنگائی سے نجات دلائے۔ کیمرامین عاطف قریشی کے ساتھ خورشید عالم، سما، کراچی۔ پنجاب حکومت کے سہولت بازاروں میں بھی مہنگائی کا جن قابو میں نہ آ سکا۔ شہریوں نے اشیاء کی قیمتوں میں دیا گیا ریلیف ناکافی قرار دے دیا۔ لاہور سے رپورٹ دیکھیے سدرا غیاس کی۔ پنجاب حکومت کے 31 سہولت بازار، جہاں دعویٰ ہے کم قیمت پر اشیاء کی فروخت کا، مگر شہری حکومتی دعوے کو درست نہیں مانتے۔ لوگوں کا کہنا ہے 3 سے 5 روپے فی کلو ریلیف دینا ان کے ساتھ مذاق ہے۔ بعض چیزیں مثلاً یہ مٹر وغیرہ جو ہے بازار میں 210 ہے یا 230 ہے، تو کچھ چیزوں میں فرق ہے۔ سہولت بازاروں میں آلو 80 روپے کلو، پیاز 68 روپے، جبکہ ٹماٹر 150 روپے فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے۔ بعض شہریوں نے بازار میں دستیاب اشیاء کو غیر معیاری قرار دیا ہے۔ کچھ اور کم کرے غریبوں عام کے تنہا دار بندے کے لیے تو یہ پوری بھی نہیں پڑتی۔ 2 سبزیاں لی ہیں اور 1000 روپیہ ختم۔ انتظامیہ کی جانب سے آٹے کے ٹرک بھی منگوائے گئے ہیں، جہاں پر 20 کلو کا تھیلا 840 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ خریداری کے لیے آئے شہریوں کا کہنا تھا کہ بڑھتی مہنگائی نے ان کے 2 وقت کا چولہا جلانا مشکل کر دیا ہے۔ حکومت جلد از جلد مہنگائی کو کنٹرول کرے تاکہ ان کو بھی ریلیف مل سکے۔ کیمرامین خاور محمود کے ساتھ سدرا غیاس، سما، لاہور۔ ملک بھر میں شہری ٹماٹر کی بڑھتی قیمتوں سے پریشان ہیں، لیکن کچھ لوگ خوش بھی ہیں۔ یہ کون لوگ ہیں، یہ جانتے ہیں سوات سے شہاب الدین کی اس رپورٹ میں۔ پھلوں کی سرزمین سوات، جہاں ہر طرف ہے لال پیلے خوش رنگ ٹماٹروں کی بہار۔ ایک جانب جہاں سندھ میں بارشوں نے ٹماٹر سمیت دیگر فصلوں کو متاثر کیا، وہی سوات کے کاشتکار بے حد خوش ہے۔ کہتے ہیں زرخیز زمین کے باعث یہاں ٹماٹر کی سالانہ پیداوار 51,000 میٹرک ٹن ہوتی ہے، جس کی مانگ اس سال زیادہ ہے۔ اس سال پوری پاکستان میں سیلاب اور بارشوں کی وجہ سے ٹماٹر کی فصل بہت متاثر ہوئی ہے، صرف سوات کے ٹماٹر باقی ہے
और इसी वजह से हम को बहुत अच्छा रेट मिल रहा है। हम सब ज़िम्मेदार लोग बहुत खुश हैं। 8 किलो की पेटी की कीमत 1200 से 1400 रुपए है। बाग मालिकान कहते हैं अच्छी नस्ल की वजह से इन टमाटरों की कीमतें ज्यादा है। स्वाद में टमाटर की बहुत अच्छी पैदावार है। अगर हमें सही दवाई मिले या हुकूमत हमारा साथ दे तो इसका फसल और बेहतर हो सकता है। स्वात में साल में 2 फसलें होने पर काश्तकार टमाटर की फसल पर ज्यादा तवज्जो देते हैं। मुल्क भर में स्वात के टमाटर की मांग बढ़ रही है। ऐसे में मुनासिब दाम मिलने पर काश्तकार भी खुश दिखाई दे रहे हैं। कैमरामैन फरजंद अली के साथ सैयद शहाबुद्दीन, समा, स्वात। वज़ीर इत्तला सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह कहते हैं कि पूरे मुल्क में महंगाई का तूफान बरपा, जिसकी असल जिम्मेदार वफाकी हुकूमत है। डॉलर और पेट्रोल की कीमत को सूबाई हुकूमत कंट्रोल नहीं करती। वफाकी हुकूमत की नाअहली की वजह से, उनकी गलत पॉलिसियों की वजह से इस वक्त ये सब चीज़ों की कीमतें आसमान को छू रही हैं। डॉलर को ज़िले इंतज़ामिया कैसे कंट्रोल करेगी, सूबाई इंतज़ामिया कैसे कंट्रोल करेगी, तेल की प्राइसेस जो हैं या बिजली के बिल जो हैं या सुई गैस की बिल या उनकी जो मयसर ही नहीं है लोगों को, उसको ज़िले इंतज़ामिया या सूबाई हुकूमतें कैसे कंट्रोल करेंगी। तो ये सारी चीज़ें रिलेटेड हैं वफाकी हुकूमत की पॉलिसी से। पीपल्स पार्टी ने वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर के दौरा गिलगित बल्तिस्तान का नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन कमिश्नर को खत में इल्जाम लगाया है कि वफाकी वजीर इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। अहम खबर है जो आपके साथ शेयर कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर के दौरा गिलगित बल्तिस्तान का नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन कमिश्नर को खत में इल्ज़ाम लगाया है कि वफाकी वजीर इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। आपको बताएं कि वफाकी वजीर का दौरा कोड ऑफ कंडक्ट के पैरा नंबर 18 के खिलाफ वर्जी सामने आई है, ऐसा कहना है ताज हैदर का, जबकि उनका मजीद कहना है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी का नोटिस लें। मुल्क में कोरोना वायरस की दूसरी लहर तेज हो गई। 24 घंटे में 977 नए केसेस रिपोर्ट हुए। 17 मरीज जान की बाजी भी हार गए। वफाकी वजीर अली जैदी और नून लीगी रहनुमा मुसद्दिक मलिक के टेस्ट भी मुस्बत आ गए। वफाकी वजीर बराए बहरी अमूर अली जैदी ने अपने ट्वीट में बताया कि उनका कोरोना टेस्ट मुस्बत आया है, जिसके बाद उन्होंने खुद को करंटीना कर लिया। अली जैदी का कहना था कि सोशल मीडिया पर मुल्क को लूटने और कमजोर करने वालों की निशानदेही करता रहूंगा। नून लीगी सेनेटर मुसद्दिक मलिक ने भी ट्विटर पर कहा कि कोरोना टेस्ट मुस्बत आने के बाद खुद को अलहदा कर लिया। डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला और मारूफ गुलकार जवाद अहमद भी कोरोना वायरस का शिकार होने वालों में शामिल हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में 977 नए कोरोना केसेस सामने आए हैं। 17 अफराद कोरोना के बायस जहां भाग, मजमूई अमवात की तादाद 6823 हो चुकी है। मुल्क में इस वक्त कोरोना वायरस के 12,592 एक्टिव केसेस हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना की दूसरी लहर। खैबर टीचिंग अस्पतालों के 16 डॉक्टर समेत 19 अफराद मुतासर। अक्टूबर में 17 अफराद कोरोना के बाढ़ से जाँ बहक हुए। पेशावर से रिपोर्ट कर रहे हैं रहम यूसुफजई। खैबर पख्तूनख्वा एक बार फिर कोरोना वायरस की लपेट में। गुज़िश्ता 24 घंटों में 106 नए केसेस रिपोर्ट। 19 केसेस एक साथ आने पर खैबर टीचिंग अस्पताल का सर्जिकल वार्ड बंद। अस्पताल के 16 डॉक्टर और 3 नर्सेज कोरोना से मुतासिर हुए। अस्पताल इंतजामिया ने तमाम डॉक्टरों और नर्सेज को घरों में करंटीना कर दिया है। कोरोना से अब तक सूबे में 20 डॉक्टर जान बहक हो चुके हैं, जबकि नर्सेज, पैरामेडिक्स और दीगर अमले के 20 से ज्यादा अफराद भी जानों से गए। एहतियाती तदाबीर पर सिपुस डालने से सूबे में कोरोना वायरस दोबारा पंजे गाड़ रहा है। अक्टूबर के महीने में 17 अफराद जान बहक हुए, जबकि 1700 से ज्यादा अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। रहम यूसुफजई, समा, पेशावर। सियालकोट के सरकारी स्कूल में खुदाई के दौरान तकरीबन 150 साल कदीम कुआं दरियाफ्त हुआ है, जिसे मुगलिया दौर से मंसूब किया जा रहा है। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं शहजाद अहमद। सियालकोट के इलाके गुड़ मंडी में कायम सरकारी स्कूल में अनोखी दरियाफ्त। सदियों पुराने हस्ता हाल गर्ल्स स्कूल की क्लास में तामीराती काम के दौरान कुआं देखकर सब ही हैरान रह गए। मकामी अफराद का कहना है कुएं की तामीर मुगलिया दौर की लगती है। 2 दिन हम काम कर रहे थे, मिस्त्री हैं, ठीक है, इधर काम करके चले गए 2 दिन पहले। उसके बाद वो आया प्लम्बर, उसने काम किया, नीचे छेनी गिर गई है, नीचे देखा क्या है, कुआं है, वो भी गिरता गिरता बच गया, अल्लाह ने बचा लिया। इलाके में कायम पेशतर कदीम इमारतों में लोग आज भी आबाद हैं।
दरियाफ्त होने वाले कुएं को कदीम मंदिर का हिस्सा बताया जा रहा है। इस मंदिर को रघुनाथ मंदिर के नाम से जाना जाता है। इसकी ये पुराना हिंदू मत के जैन मत फिरके का ये मंदिर था। इस वसी मंदिर के करीब ही एक कुआं भी बनाया गया। अब दोबारा यहाँ किसी ज़रूरत के तहत जब खुदाई की गई है तो वही कुआं, पुराना कुआं जो है वो यहाँ से दोबारा ज़ेर ज़मीन जो है वो नज़र आना शुरू हो गया। इस स्कूल को मंदिर वाले स्कूल के नाम से भी जाना जाता है। कदीम इमारत में कायम ये स्कूल हस्ता हाली का शिकार है। शहरियों का मुतालबा है कि स्कूल को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जाए। कैमरामैन आइज़िक के साथ शहजाद अहमद, समा, सियालकोट। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्मिला फारूकी ने हैलोवीन मनाई। फेस पेंटिंग और खुसूसी गेटअप में तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट की। किसी ने तारीफ की तो किसी ने तंज किया। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्मिला फारूकी का हैलोवीन के लिए खुसूसी अंदाज, फेस पेंटिंग और खुसूसी गेटअप के साथ तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। शर्मिला फारूकी की तस्वीर पर खूब तबसरे हुए। किसी ने सराहा तो किसी ने तनकीद की। मरियम ने लिखा कि शर्मिला फारूकी गैर इस्लामी त्यौहार मनाकर क्या पैगाम दे रही हैं। नदीम हाशमी का कहना था शर्मिला की तस्वीर कराची की सूरत हाल जैसी लगती हैं। ताबिश लतीफ ने उनकी तस्वीरों को सिंध की हालत से तशबीह दी। ईमान फातिमा ने चुपता हुआ तबसरा किया कि शर्मिला फारूकी बगैर मेकअप के। किसी ने लिखा कि शर्मिला फारूकी ने अपना असल रूप जाहिर कर दिया। कुछ बात करते हैं मौसम की। कोयटा में मौसम बदल गया। शाम को ठंडी हवाएं चलने लगी। शहरियों ने गर्म कपड़ों की खरीदारी के लिए लुंडा बाजार का रुख कर लिया है। इस हवाले से रिपोर्ट देखिए नूरुल आरफीन की। कोयटा में सर्द हवाएं चली तो गर्म कपड़ों की मांग बढ़ गई। शहरी खुद को सर्दी से महफूज रखने के लिए सस्ते दामों स्वेटर्स, जैकेट्स, जुराबे, ट्राउजर और अपर खरीद रहे हैं। कहते हैं अभी दाम मुनासिब हैं, सर्दी बढ़ेगी तो कीमतें भी बढ़ जाएंगी। मैं यहाँ पर स्वेटर लेने आया हूँ। बाजार में तो बहुत महंगे हैं, यहाँ पर कुछ सस्ते मिल रहे हैं। पिछले साल एक रेट था, अभी दूसरा रेट है। समझ में नहीं आ रहा है, इतना महंगाई है, लोग परेशान है। करे तो क्या करे, न बिजनेस है न कुछ है। सीजन आने पर दुकानदार खुश तो हैं, लेकिन टैक्सेस में इजाफे की वजह से फिक्रमंद हैं। पिछले साल की निस्बत काफ़ी तकरीबन 50% भी महंगा हो गया पिछले साल की निस्बत, तो इस वजह लोग काफ़ी परेशानी दिखाई देता है। बाजार में 30 रुपए से लेकर 3000 रुपए तक स्वेटर्स, जैकेट, ट्राउजर, अपर और दीगर सामान दस्तयाब है। कैमरामैन जुनैद अकबर के साथ नूरुल आरफीन, समा, कोयटा। साबिक कप्तान वसीम अकरम और उनकी अहलिया शहरियों से अपील पर अपील कर रहे हैं कि साहिल को साफ रखें, मगर शहरी अपनी जिम्मेदारी का एहसास ही नहीं कर रहे। कराची में सीवीयू पर डस्टबिन होने के बावजूद कचरा बाहर फेंका जा रहा है। सलमान अहमद रिपोर्ट करेंगे। महकमे समाजी बहबूद खैबर पख्तूनख्वा ने ख्वाजा सराओं के हुकूक की तहफ़्फ़ुज़ के लिए नई पॉलिसी मुरतब कर ली। पॉलिसी में क्या कुछ है ये जानते हैं राम यूसुफजई की इस रिपोर्ट में। खैबर पख्तूनख्वा के ख्वाजा सराओं के लिए खुशखबरी। महकमे समाजी बहबूद ने नई पॉलिसी तैयार कर ली। पॉलिसी के तहत ख्वाजा सराओं को बेरोजगारी अलाउंस, हेल्थ इंश्योरेंस और सरकारी मुलाजमतों में 2% कोटा मुख्तस तजवीज़ किया गया है। ये पॉलिसी अभी हमने ड्राफ्ट, जो फर्स्ट ड्राफ्ट है वो हमने फाइनल किया है। दूसरी जानिब ख्वाजा सराओं ने नई पॉलिसी को तो खुश आइन करार दे दिया, मगर साथ में इस पॉलिसी पर अमल दरामद को भी यकीनी बनाने का मुतालबा किया। पढ़ने वालों को जो है वो तालीमी जो है मैदान में आगे लाया जाए, और जो जॉब करना चाहती हैं उनको जो है वो वैकेंसीज प्रोवाइड की जाएं, ताकि वो नाच गाने से हटकर अपनी लाइफ को बेहतर तरीके से जो है वो गुजार सके। नई पॉलिसी के मुताबिक ख्वाजा सराओं को स्कॉलरशिप में 5% कोटा दिया जाएगा, जबकि सरकारी हाउसिंग स्कीमों में भी ख्वाजा सराओं के लिए कोटा मुख्तस किया जाएगा। और 50 साल से ऊपर बेरोजगार ख्वाजा सराओं के लिए माहाना 2 से 3 हज़ार रुपए वजीफा भी मुकर्रर किया जाएगा। कैमरामैन ज़काउल्लाह के साथ रहम यूसुफजई, समा, पेशावर। लाहौर में 50 से ज़ायद मुजस्मा साजों के शाहकार फनपारों की नुमाइश सजाई गई। रिपोर्ट करेंगे लाहौर से दानियाल सत्तार। इंसानी शक्लें, बुलंदोबांग इमारतें, आलाते मौसीकी और मसाइल में घिरा इंसान, ये मौजू हैं लाहौर में सजी मुजस्मा साजी की नुमाइश के। लाहौर की मुकामी आर्ट गैलरी में सजी नुमाइश में 50 से ज़ायद आर्टिस्टों की तख्लीकी सलाहियतें लोगों की तवज्जो का मरकज बनी। मुजस्मों में समाजी रवैयों की अक्कासी नजर आई तो मुल्की मसाइल की निशानदही भी की गई, जिन्हें देखने वाले भी सराहने पर मजबूर हो गए।
اس طرح کی ایگزیبیشنز ہمیں ہر تھوڑے ٹائم بعد کرتی رہنی چاہیے کیونکہ اس طریقے سے ینگ آرٹسٹ کو بھی پروموشن ملتی ہے. بہت اچھا کام کر رہے ہیں اسکلپچر میں، لیکن ان کے وہ بد دل اس لیے ہو جاتے ہیں کہ ذرائع محدود ہو جاتے ہیں. مجسمہ سازوں نے مٹی، تیل، لکڑی اور فائبر کی مدد سے رنگوں اور احساسات سے بھرپور انسانوں، جانوروں اور روبوٹس کے مجسمے نمائش میں پیش کر کے اپنے فن کا لوہا منوایا. اس میں ہر طرح کا میڈیم، ہر طرح کا مٹیریل یوز کیا گیا ہے اور اس میں کوئی آپ جو بیسٹ جو پارٹ اس میں دیکھیں گے کہ اس میں آپ کوئی اس میں ایج لیمٹ نہیں ہے. نمائش میں رکھے گئے مجسموں کو 4 ماہ کے عرصے میں تیار کیا گیا ہے جو 2 نومبر تک آرٹ کے دلدادہ افراد کو دعوت نظارہ دیتے رہیں گے. کیمرہ مین گلریز منشا کے ساتھ دانیال ستار، سما، لاہور. بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. ہر خبر کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ sama.tv. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے سما.